दोस्तों हमारे चैनल पाक व्यूज़ टीवी को सब्सक्राइब फरमाएं, शेयर फरमाएं और लाइक फरमाएं। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पाक व्यूज़ मोहम्मद मंशा, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी? बात करते हैं इन 3-4 अहले अज़ीमत की। वैसे तो इन जनरल जो भी अज़ीमत की राह पर चले वो हमारे दिल के करीब है, लेकिन ज़ाहिर है इमीडिएट कॉन्टेक्स्ट में ये एक जावेद हाशमी साहब ने ललकारा, उस पर तो हम पहले तफसीली प्रोग्राम कर चुके। आपको पता है कि मौलाना अताउर रहमान दामत बरकातुहुम आलिया, जो मौलाना फजलुर रहमान के छोटे भाई हैं और सेनेटर हैं, उन्होंने पार्लियामेंट में यानी सेनेट में जब वो एक प्रिलिमिनरी लेवल की कोशिश हुई NFC अवार्ड को, उसकी जो मुतलका प्रोविजन है आइन में, आइन के आर्टिकल 160 की ज़ैली दफ़ा 3A को अमेंड करने का वो जो नाम नहाद बैरिस्टर है मोहम्मद अली सैफ MQM का सेनेटर है MQM की तरफ से सेनेट में, उससे पहले आपको पता है कि वो मुशर्रफ की पार्टी में था। और ये भी आपको पता है कि MQM कितनी यानी MQM अल्ताफ़ ब्रांड, ज़ाहिर है बाकी सारी MQM उसी की ऑफ शूट्स हैं। उनके पेरेंट या उनके माई बाप तो बाहर अल्ताफ़, और उनके साथ समझ लें मुआवन एक्टर थे मुशर्रफ, तो उस वाले से वो देख लें कि उनका DNA क्या है। और अल्ताफ़ उनकी पार्टी के जो रूरवां थे, किसी हद तक रूहानी तौर पर अब भी हैं जी, तो वो कितने वफ़ादार थे पाकिस्तान के साथ। और बेयक वक्त ये उनका कमाल है कि एक तरफ पाकिस्तान की फ़ौज का सरबराह उनकी बुलाएं लेता था और एक तरफ वो इंडिया वाले भी उनकी बुलाएं लेते थे, और दामे दर में सुखने दोनों तरफ यानी लेते थे या देते थे जी। तो बहरहाल उस ब्रांड का है बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ। तो उसने, क्योंकि आजकल ज़ाहिर है जो भगवान है उन्हें पार्लियामेंट से एक ही काम करवाना है, और वो ये है कि NFC अवार्ड की मुतलका प्रोविजंस जो हैं उनको बदलवाना है कि ज़्यादा पैसे वफाक के पास रहें, ताकि वो हैंडी हो ना, एट हैंड, कि फ़ौरन ले लें जहाँ से जब वो चाहें और जितना चाहें। तो सूबों को वो कहते हैं कि ज़रा हाथ तंग करके देने चाहिए पैसे। तो बहरहाल इसकी जो सर्विसेज थी फौरी प्रोवाइड की गई मोहम्मद अली सैफ साहब ने, तो उन्होंने एक नब्ज़ टोने के लिए वो छोड़ी शुरलाई हैं जी। तो उसको बहरहाल शिकस्त हुई उस तजवीज़ को, 17 उसके हक़ में और 25 सेनेटर उसके मुखालफ, यानी हुकूमत को सुबकी उठानी पड़ी। आपको पहले ये इस बात का इल्म है। तो इसमें मौलाना अताउर रहमान ने, आपको पता है कि बड़ा स्ट्रेट फारवर्ड, जो मुल्क के गद्दार तबके हैं और बावर्दी लोग जब आईन वफ़ पाकिस्तान का हलफ भी उठाते हैं और गद्दारी भी करते हैं, तो हकीकी गद्दार जो हैं उनको उन्होंने निशाने पर रखा, और उन गद्दारों की तरफ से मोहम्मद अली सैफ जो है उसने मज़ाहमत करने की कोशिश की और अपना यानी हक़ नमक अदा करने की कोशिश की। मौलाना साहब उनको कहते रहे कि तुम्हें तनख्वाह मिल जाएगी यार पूरी, तुम इतना ना चीखो चिल्लाओ और यानी टपो नहीं ज़्यादा जी। तो बहरहाल हम मौलाना अताउर रहमान को सलाम पेश करते हैं कि उन्होंने हकीकी जो मुजरम है इस मुल्क के, हकीकी जो गद्दार हैं, जिन्होंने इस मुल्क को पकड़ के रखा हुआ है पीछे से कि आगे नहीं बढ़ने देना। यानी देखें कि बांग्लादेश आगे बढ़ गया हमसे, और हम हैं कि अभी उसी चक्कर में हैं, इन भगवानों के साए तले हम एक हैं जी। तो बहरहाल इस वाले से ये एक नज़्म है, असल मकसद ये नज़्म आपको सुनाना है, तो पेश करने की कोशिश करता हूँ। ये सारे आले अज़ीमत के नाम हैं, लेकिन ख़ास तौर पर हाशमी और मौलाना अताउर रहमान के नाम हैं। वैसे इन जनरल आप समझ लें कि जो भी मज़ाहमत करते हैं भगवानों की, उनका नाम नवाज़ शरीफ हो, उनका नाम बेनज़ीर हो, उनका नाम मतीउल्लाह जान हो, जिस भी वो कालम में ढले हों, जो इन भगवानों की हाई हैंडेडनेस के ख़िलाफ़ हैं, ये सब उनके लिए। तो अर्ज़ करता हूँ
مہکنے لگا ہے آخر چمن دیکھو، مہکنے لگا ہے آخر چمن دیکھو، رحمت الہی ہے سایہ فگن دیکھو، مہکنے لگا ہے آخر چمن دیکھو، رحمت الہی ہے سایہ فگن دیکھو۔ ویسے اس کا ایک جزوی طور پر باعث جو ہے وہ ہمارا کوئی سبسکرائبر ہے، مجھے نام نہیں یاد آ رہا، اس نے کمنٹس میں لکھا تھا کہ اس پر نظم لکھیں، تو یہ سمجھ لیں کہ ان کی بھی مہربانی ہے تو اس طرف موٹیویٹ کیا۔ تو مہکنے لگا ہے آخر چمن دیکھو، رحمت الہی ہے سایہ فگن دیکھو، کیسے بدلتا ہے مزاج زمن دیکھو۔ یعنی یہ ایک مزاج بدلا ہے نا، کبھی یہ کوئی سوچتا تھا کہ اس طرح پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے یا پریس کانفرنس کر کے ایک بوڑھا سا کمزور سا شخص جو ہے وہ للکارے گا ان بھگوانوں کو؟ جتنی آگہی آج ہے پاکستان کے عوام میں شاید اتنی پہلے نہیں تھی۔ تو انشاءاللہ یہ قافلہ رواں دواں رہے گا، اور منزل اس کی یہی ہے کہ پاکستان میں آئین اور قانون کی عملداری ہو، اور پاکستان کے عوام کے فریلی اور فیئرلی الیکٹڈ لوگ جو ہیں وہ پاکستان کا نظام چلائیں، نہ کہ یہ جو بنارسی ٹھگ ہیں اور انہوں نے جو آگے پھر ٹھگ رکھے ہوئے ہیں، سب کنٹریکٹ کیا ہوا ہے یہ۔ تو مہکنے لگا ہے آخر چمن دیکھو، رحمت الہی ہے سایہ فگن دیکھو، کیسے بدلتا ہے مزاج زمن دیکھو، کیسے بدلتا ہے مزاج زمن دیکھو، نامراد جھوٹ کے کل جتن دیکھو، کیسے بدلتا ہے مزاج زمن دیکھو، نامراد جھوٹ کے کل جتن دیکھو، ایک جذبہ حق یوں موج زن دیکھو، ایک جذبہ حق یوں موج زن دیکھو، ناتواں لکنت کا ذرا بانک پن دیکھو۔ یعنی جاوید ہاشمی ایک بوڑھا شخص بیمار، پوری طرح شاید بولا بھی نہیں جاتا، تو ایک جذبہ حق یوں موج زن دیکھو، ایک جذبہ حق یوں موج زن دیکھو، ناتواں لکنت کا ذرا بانک پن دیکھو، پھر ہاشمی ایک بت شکن دیکھو، پھر ہاشمی ایک بت شکن دیکھو، اسنام لرزاں اے اہل وطن دیکھو، پھر ہاشمی ایک بت شکن دیکھو، اسنام لرزاں اے اہل وطن دیکھو، در ایوان گرجتا باطل شکن دیکھو، در ایوان گرجتا باطل شکن دیکھو، دیکھو ایک مولوی کا جو بن دیکھو، در ایوان گرجتا باطل شکن دیکھو، دیکھو ایک مولوی کا جو بن دیکھو، اور کیسے شکستاں ہیں بندھن دیکھو، کیسے شکستاں ہیں بندھن دیکھو، ہیں حق مست کو ہو دمن دیکھو، کیسے شکستاں ہیں بندھن دیکھو، ہیں حق مست کو ہو دمن دیکھو، ابس نہیں یہ شعر و سخن دیکھو، ابس نہیں یہ شعر و سخن دیکھو، کتنا مسرور ہوں میں سجن دیکھو، ابس نہیں یہ شعر و سخن دیکھو، کتنا مسرور ہوں میں سجن دیکھو، مہکنے لگا ہے آخر چمن دیکھو، رحمت الہی ہے سایہ فگن دیکھو، کیسے بدلتا ہے مزاج زمن دیکھو، نامراد جھوٹ کے کل جتن دیکھو، ایک جذبہ حق یوں موج زن دیکھو، ناتواں لکنت کا ذرا بانک پن دیکھو، پھر ہاشمی ایک بت شکن دیکھو، اسنام لرزاں اے اہل وطن دیکھو، در ایوان گرجتا باطل شکن دیکھو، دیکھو ایک مولوی کا جو بن دیکھو، کیسے شکستہ ہیں بندھن دیکھو، ہیں حق مست کو ہو دمن دیکھو، ابس نہیں یہ شعر و سخن دیکھو، کتنا مسرور ہوں میں سجن دیکھو۔ اس کے ساتھ ہی یہ ریکویسٹ کہ اگر آپ کو پروگرام پسند ہو سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور لائک کریں۔ مجھے اجازت دیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے۔ خدا حافظ۔